अस्सलाम वालेकुम। आज हम अधूरा मौजू पढ़ने जा रहे हैं, आखिरी कदम, जो हमने पहले भी आपको पढ़ाया है। ये डॉक्टर जाकिर हुसैन का लिखा हुआ है, उन्हीं की ज़िंदगी पर, और वही इसके मुसन्निफ हैं। हमने आपको पढ़ा है कि वो कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, उनके वालिद का नाम क्या था, उनकी इब्तिदाई तालीम कहाँ पे हुई और किस यूनिवर्सिटी में उन्होंने तालीम हासिल की। और ये भी हमने पढ़ा है कि आप अलीगढ़ वो जब गए एज ये वाइस चांसलर, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बने, वहाँ पे उन्होंने बहुत सारे लोगों की मदद की, यतीमों, मोहताजों, गरीबों, हस्पतालों के लिए पैसे दिए, गरीब बीमारों के इलाज की दवाई के लिए। लेकिन लोग ये नहीं जानते थे और इनके बारे में गलत बोलते थे, कंजूस बोलते थे, बुरा भला कहते थे। यहाँ तक मैंने आपको पढ़ाया है। आदमी कितना ही नेक हो, दूसरों के हर दम बुरा कहने से जी दुखता है। जी का मतलब है दिल, यानी अगर कोई भी इंसान कुछ भी करे, दूसरे को मालूम ही नहीं हो ये कैसा है, क्या करता है, अच्छा है, बुरा है, दूसरे का हक नहीं बनता है बगैर जाने पहचाने किसी के बारे में बुरा भला कहना। लेकिन जब कोई कहता है इंसान वैसा हो ही नहीं, तो उसे बहुत दुख पहुंचता है। इनको भी दुख पहुंचता था, झिझलाता था, यानी कि झिझलाने का मतलब है गुस्सा होता था, आंसू भर आते थे, मगर फिर सब्र कर लेता था और अपना काम फिर जारी रखता था। उसके पास एक खूबसूरत सी किताब थी, चिकना मोटा कवर था उसका, कागज, नीले कपड़े की सबक सी जिल्द, यानी उसका जिल्द जो था, कवर जो था, वो नीले कपड़े से बनाया गया था। उसी के पुष्ट पे पीछे उसके लिखे सुनहरी हरफों में लिखा था हिसाबी अमानत। उस किताब का नाम उसने हिसाबी अमानत रखा था, यानी कि जो वो खर्च करता था उस किताब में उसका इंदराज करता था, लिख कर रखता था अपने एक एक पैसे का हिसाब, मैंने कहाँ पे पैसे खर्च किए, किस किस जगह पे मैंने पैसे लगाए, कहाँ पे खर्च किए। जो मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम भी अपने घरों में एक डायरी मेंटेन करते हैं, हिसाब, जो कोई छोटी कॉपी पे लिखता है, कोई बड़ी डायरी पे लिखता है हिसाब कि हमने क्या खर्च किया, कहाँ पे किया, किस चीज़ पे किया। इसी तरह से ये भी अपनी उस डायरी में लिख कर रखता था, मैंने किसको पैसे दिए, किस चीज़ के लिए दिए, वो इंदराज रखता था। और उसने एक कैफियत का खाना, तहरीर रिपोर्ट, यानी कि जो वहाँ से रिपोर्ट आती थी, उसका एक अलग कॉलम रखा था उसने, उसमें वो लिखता था सालाना तौर पर, हर सालाना का मतलब हुआ हर साल लिखता था कि वहाँ से क्या आया, कहाँ वो क्या करता है जिसको मैंने मदद की है। तो उसने एक बच्चे को, यतीम बच्चे को वजीफा दिया था, तो फिर उस ये कैफियत के खाने में इसने लिखा था 15 साल की तारीख देकर कि वो अब अहमदाबाद में डॉक्टर हैं और वहाँ के यतीम खाने के नाजिम हैं। उस बच्चे का लिखा था उसने, जिसको उसने वजीफा दिया था, उसी के बारे में कि वो अहमदाबाद में डॉक्टर है और वहाँ के यतीम खाने में नाजिम, यतीम बच्चे जहाँ पढ़ते हैं। नाजिम का मतलब है निज़ाम चलाने वाला। जिस तरह से हम अपने जो डायरेक्ट स्कूल एजुकेशन है उसके बारे में उसका कहते हैं हम नाज़मी तालीमात, यानी नाजिम का मतलब है निज़ाम चलाने वाला, जो हमारे महकमा यानी तालीम के महकमे का निज़ाम चलाता है। इसी तरह से नाजिम का मतलब है उस वहाँ पे कि वो उस यतीम खाने का निज़ाम चलाता था, अब जिसको इन्होंने वजीफा दिया था। और एक कुतुब फरोश, वो थोड़ा सा उसको प्रॉब्लम हुई थी, तो उसको 1000 रुपया बतौर इमदाद दिया था, 2000 रुपये इमदाद दिए थे। कि ये कैफियत के खाने में लिखा था कि एक साल उसने वापस एक बार खत लिखा था कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक निहायत साफ और सादा जबान में लिखवा कर 1 लाख नुस्खे यानी किताबें, छोटी किताबें तलबा में मुफ्त तकसीम की। और इन्होंने लिखा था खुदा इनको जजाई खैर दे, यानी नेक जजा दे। इसी तरह से दिल्ली के एक दरसगाह की मदद की थी 10,000 रुपये की, जिनको इमदाद की ज़रूरत थी और उनको आमदनी का कोई ज़रिया नहीं था, उनके पास कोई ज़राया नहीं थे। अब उन्होंने
اس کے بہت سارے شاخ کھولے تھے، تو اگر وہ یہ کام نہ کرتا تو مسلمانوں کی تمدنی حالت ختم ہو جاتی، بہت کمزور ہو جاتی۔ اسی قسم کے بے شمار اندراجات، اندراج کا مطلب ہے درج کرنا، یعنی اندراج ایک اندراج ہو گیا درج، اگر اس سے زیادہ اس کو اندراجات بولتے ہیں، اس کا جمع ہے۔ تو اسی طرح کے بہت سارے اندراجات انہوں نے اس کتاب میں لکھے تھے، درج کیے تھے۔ خصوصاً کسی نادان دوست کی زبان سے دل دکھتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی دوست نادان کا مطلب یہ سچ ہے کہ نادان وہ انسان ہے جو کسی کے بارے میں جانے بغیر غلط کہے، وہ نادان ہی ہے، تو ان کو دکھ پہنچتا تھا۔ لیکن پھر اس کتاب کو وہ بار بار پڑھتا تھا اور مسکراتا تھا اپنے دل میں کہ ایک بار جب میں یہاں سے چلا جاؤں گا تو مر جاؤں گا تو یہ کتاب چھوڑ جاؤں گا، وہ لوگ جب یہ دیکھیں گے تو خود ہی شرمندہ ہو جائیں گے، 100 سنار کی ایک لوہار کی، وہ پھر خود ہی شرمندہ ہو جائیں گے کہ ہم نے اس کے بارے میں کیا کہا تھا اور یہ کیا کرتے تھے، اور اسی طرح سے وہ خوش ہو جاتا تھا دل ہی دل میں۔ لیکن وقت جب گزرتا گیا تو ان کا بدن کمزور ہو گیا، بیمار ہو گئے، یہ ان کو کھانسی بخار وغیرہ ہوا، آہستہ آہستہ کمزور ہوتے گئے۔ تو ایک بار زیادہ تکلیف تھی، یہ ان کو ہوش آتا تھا اور پھر بے ہوش ہو جاتے تھے، ہوش آتا تھا اور پھر بے ہوش ہو جاتے تھے۔ تو ایک بار انہوں نے کوشش کی، یہ کتاب پاس میں اس کے ساتھ ہی میز پر رکھی تھی، ہاتھ میں اٹھانے کی کوشش کی لیکن یہ اٹھا نہیں پاتے تھے، کسی طرح سے اٹھائی اور دیکھا اس میں، اور ان کے دل میں ایک دم آیا کہ یہ منزل آ پہنچی، اتنی عظیم الشان گھڑی آئی تو اور میرے دل میں یہ چھوٹا خیال کیوں آیا، یہ آخری قدم میرے ڈگمگانے کیوں لگے۔ میں نے آپ کو بولا تھا کہ یہ ہم پڑھیں گے کہ اس کا نام آخری قدم کیوں رکھا گیا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے کہ آخری قدم میرے کیوں ڈگمگائے، اور اس نے دونوں ہاتھوں میں یہ کتاب تھامی اور تھر تھر آئے، اور ساتھ میں ہی انگیٹھی رکھی تھی گرمی کے لیے، اور اس کتاب کو اسی انگیٹھی میں ڈال دیا اور جلا دیا۔ جب ان کاغذوں کے شعلے اٹھنے لگے تو اس کے ہونٹوں پہ ایک خفیف مسکراہٹ، یعنی ہلکی سی مسکراہٹ آئی، اور یہ مطمئن ہو گئے، ان کے دل میں ایک عجیب اطمینان تھا۔ اور ادھر سے موذن کا مطلب ہے اذان دینے والا، تو اشہد ان لا الہ الا محمد رسول اللہ کی کہا، تو یہ نیکیوں کے کاروان کا سالار آنکھیں موند لی انہوں نے اور وہ چلے گئے اس دنیا سے۔ دنیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنی نیکیاں گن گن کے لوگوں کو جن پہ انہوں نے کچھ احسان کیا ہو ان کو شرمندہ کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو نیکیاں کرتے ہیں لیکن جتلاتے نہیں ہیں، وہ ضائع نہیں کرتے ہیں نیکی کر کے، دوسروں پہ کبھی احسان اگر کیا ہے تو وہ بار بار تذکرہ نہیں کرتے ہیں، اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ اسی قسم کے انسان ڈاکٹر ذاکر حسین بھی تھے، اور انہوں نے یہ آخری قدم عنوان سے یہ مضمون ایک دولت مند آدمی کا کردار لکھا تھا، مرکزی کردار، اور وہ انہوں نے اپنی نیکیاں پوشیدہ رکھی، دوسروں کی مدد کی لیکن خود سادہ زندگی گزاری، اور لوگ ان کو کنجوس مکھی چوس کہتے رہے لیکن انہوں نے ان کی پرواہ نہیں کی، اور یہ آخری قدم یہی اٹھایا انہوں نے کہ اس کتاب کو جلایا تاکہ جنہوں نے میرے بارے میں غلط برا بلا کہا ہے ان کو میرے جانے کے بعد شرمندگی نہیں اٹھانی پڑی۔ انہوں نے سوچا اپنے دل میں کہ مجھے کیا ملے گا، میں اپنا کام کر چلا، مجھے اب کیا ملے گا ان کو شرمندہ کر کے، تو اسی لیے آخری قدم اس کا نام ہے۔ باقی وسلام۔